अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आज पेशावर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पर फैसला सुनाते हुए तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस लेने के फैसले पर जारी हुक्म इम्तना वापस ले लिया है। इलेक्शन कमीशन ने 22 दिसंबर को PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात को कलअदम करार देते हुए इंतखाबी निशान बल्ला वापस लिया था। ताहम बाद में पेशावर हाई कोर्ट के सिंगल मेंबर बेंच ने इस फैसले को मुअत्तल करके बल्ले का निशान PTI को वापस कर दिया था। आज जस्टिस इसाकुल खान ने 4 वजूहात की बिना पर इलेक्शन कमीशन का फैसला बहाल कर दिया, जिसमें तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस ले लिया गया था। फैसले के मुताबिक पेशावर हाई कोर्ट ने 26 दिसंबर को इलेक्शन कमीशन को सुने बगैर यकतरफा फैसला दिया। फैसले में मजीद कहा गया कि हाई कोर्ट ने फैसला करते वक्त अपनी हदूद का ख्याल नहीं रखा, मतलब कि पेशावर हाई कोर्ट अपने फैसले को पूरे मुल्क में लागू करने का हुक्म नहीं दे सकती थी। इसके अलावा हाई कोर्ट ने अपने आज के फैसले में ये भी कहा कि 26 दिसंबर का हुक्म इम्तना इंतखाबात के बरवक्त इनकाद में रुकावट था। आज के फैसले के बाद तहरीक इंसाफ एक दफ़ा फिर बल्ले के इंतखाबी निशान से महरूम हो चुकी है। ताहम बैरिस्टर गौहर खान ने इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट जाने का भी ऐलान कर दिया है। PTI से बल्ला लेना लेजिटिमेसी का बहुत बड़ा क्वेश्चन आएगा आपके इलेक्शन का। 227 रिजर्व सीट आप हमसे नहीं ले सकते। आप बल्ला लेंगे तो आपके इलेक्शन को दुनिया कभी रिकॉग्नाइज नहीं करेगी। ये डिसीजन उजलत में दी गई है। सुप्रीम कोर्ट तो कह चुकी है कि एक पॉलिटिकल पार्टी से उसका निशान लेना उस पॉलिटिकल पार्टी के डिसोल्यूशन के मुतरादिफ है। तो सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त है, इंशाल्लाह कल ही हम आपके अदालत आएंगे, मेहरबानी फरमा ले और जल्दी से हमें भी सुन ले। क्या अब तहरीक इंसाफ इस मामले को सुप्रीम कोर्ट लेकर जाएगी या ये केस अभी पेशावर हाई कोर्ट में ही चलेगा? वाज़ेह रहे कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबी निशान अलॉट करने की जो आखिरी तारीख है नाजरीन, वो 19 जनवरी है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ रुकन अकबर एस बाबर साहब, जिन्होंने इनिशली जो है ये पटिशन दायर की थी। बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। और तहरीक इंसाफ के जो वकील हैं जो आज अदालत में के अंदर भी पेश हुए, शाह फैसल साहब, बहुत शुक्रिया। शाह फैसल साहब, आपसे शुरू करते हैं कि ये जो मसला है ये क्या अब आप लेके जाएंगे सुप्रीम कोर्ट या ये पेशावर हाई कोर्ट ये मामला हल करेगी? इसलिए चूँकि बैरिस्टर गौहर कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट लेके जाएंगे, मगर जहाँ तक हमारी मालूमात हैं ये तो पेशावर हाई कोर्ट में इसकी अगली पेशी जो है वो लगी हुई है डिविजनल बेंच में। इस तरह है कि इसका थोड़ा सा मैं कोई बैकग्राउंड आपको देता चलूं। जब 22/12/2023 को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ऑर्डर किया तो ऑनरेबल पेशावर हाई कोर्ट में हमने रिट पिटिशन फाइल की, रिट पिटिशन नंबर 6173। सर, वो बैकग्राउंड हम दे चुके हैं, क्योंकि लोग अब जानना चाह रहे हैं, वक्त की किल्लत भी होती है कि अब आगे क्या होगा। जी मुख्तसर सा बता दें। मैं सिर्फ आपको बताता हूँ, मुख्तसर सा मैं आपको बताता हूँ। उसमें हमने पॉइंट लिया था जुरिस्डिक्शन का। अच्छा। कि ECP के पास जुरिस्डिक्शन नहीं थी, IPE को वो क्वेश्चन नहीं कर सकती, और आर्टिकल 17 और 25 को हमने इन्वोक करने के लिए कहा हाई कोर्ट को, और वो हमारा सर्टिफिकेट पब्लिश करे इलेक्शन का और ऑर्डर को सस्पेंड करे 22/12 के 2023 के ऑर्डर को। जब हमारे आर्गुमेंट सुने गए उसमें टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन और उस आर्गुमेंट्स के दौरान 26 तारीख को बाकायदा अटॉर्नी ऑफिस जो फेडरेशन का ऑफिस होता है जी, वो आया, बाकायदा एडिशनल एडवोकेट जनरल साहब वो आए, 3 घंटे तक उनके आर्गुमेंट्स हुए और 26/12/2023 को बल्ले का निशान और IPE को हमारे इलेक्शन को रिस्टोर किया गया, बल्ले के निशान को भी रिस्टोर किया गया। जी सर, वो सब हमने दिखाया, उसके पर हम रिपोर्टिंग करते रहे हैं, लोग उसको पढ़ते रहे हैं। मेरा सवाल आपसे ये था कि क्या अब ये केस पेशावर हाई कोर्ट में ही डिविजनल बेंच में ही चलेगा या ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जाएगा? ये मेरा आपसे सवाल था। आज जो ऑर्डर हुआ है, मैं ये बैकग्राउंड इसलिए दे रहा हूँ, आज जो ऑर्डर हुआ है वो
اس کو ایکس پارٹ آرڈر کہا گیا ہے. یہ بالکل ایکس پارٹ آرڈر نہیں ہے, یہ ایکس پارٹ آرڈر ہے ہی نہیں. اس دونوں فریقین کو سنا گیا ہے, الیکشن کمیشن کو سنا گیا ہے, الیکشن کمیشن کو باقاعدہ نوٹس ہوا ہے, اس پہ سروس ہوئی. وہ اگر نہیں آئے اور اس کی جگہ اٹارنی آفس آئے, یعنی فیڈریشن آ جائے اور 3 گھنٹے تک وہ بحث کرتی رہے, تو اس کو ایکس پارٹ آرڈر کہاں کہا جا سکتا ہے. اچھا ٹھیک ہے سر, آپ ادھر رک جائیں. دیکھیں سر ایک سیکنڈ, نہیں سر پلیز آپ ادھر رک جائیں, اس لیے بیکاز میں نے اور لوگوں کو بھی تو ساتھ بٹھایا ہوا ہے, وہ بھی تو کچھ بولنا چاہیں گے. میں آپ کی جانب پھر سے آؤں گی, اس لیے میں چاہ رہی تھی کہ آپ ذرا مختصر رکھیں. آئی ول کم بیک ٹو یو. اچھا آپ کا جواب میں پھر مختصر سا دیجیے. جواب میں دیتا چلوں. جی اچھا مختصر میں آپ کا جواب دیتا چلوں. اس طرح ہے کہ آج کی جو آرڈرز اور آج کے اور جو ریٹ پٹیشنز کے اٹیسٹڈ کاپیز وغیرہ ہیں, وہ ہم نے اسلام آباد پہنچا دی ہیں, اور بیرسٹر صاحب کی طرف سے جو ڈائریکشن تھی اس کے مطابق جو ہے ہم نے جو ڈاکومنٹس ہیں وہ ادھر پہنچ چکی ہیں. میں نے آپ سے پوچھا تھا سپریم کورٹ میں چلے گا یا پشاور ہائی کورٹ میں؟ سپریم کورٹ وہ جا رہے ہیں آج کے آرڈر. آل رائٹ, ٹھیک ہے, اب آپ نے جواب فائنلی دے دیا. اکبر ایس بابر صاحب, ادھر جو ہمارے وکیل یہاں پہ بیٹھے ہوئے جو تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ جی جورسڈکشن کا جو مسئلہ تھا اور انہوں نے جو ایکس پارٹے جو آرڈر دیا ہے وہ تو غلط دیا ہے, اس لیے چونکہ الیکشن کمیشن کو تو سنا گیا تھا, اور اگر الیکشن کمیشن نہیں آتی تو وہ تو ان کا قصور نہیں ہے. پھر بھی جو وفاق ہے انہوں نے اپنا نمائندہ بھیج دیا تھا, تو وہ اس کو جو ہے پشاور ہائی کورٹ کا جو آج کا آرڈر ہے اس کو ایک طریقے سے وہ چیلنج کر رہے ہیں. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جو پہلا آرڈر تھا اس وقت الیکشن کمیشن کے وہاں پہ کوئی نمائندہ نہیں تھا, نہ ان کو ریپرزنٹیشن ہوئی, نہ ان کو موقع ملا آرگو کرنے کا. اور آج کا بھی جو فیصلہ ہے وہ بھی پشاور ہائی کورٹ کا. مگر وہ کہہ رہے ہیں کہ وفاق کا نمائندہ تو تھا نا. جی, لیکن الیکشن کمیشن کا جو موقف ہے ظاہر ہے وہ بہتر بتا سکتے ہیں, لیکن ان کا موقف یہ تھا کہ یہ ایشو جو ہے یہ فیڈرل گورنمنٹ کا نہیں ہے, نہ ہی کوئی پروونشل گورنمنٹ کا ہے. یہ ایک اٹانومس کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے جس کا نام الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے. تو کوئی فیڈرل گورنمنٹ کا جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی نمائندگی نہیں کر سکتا. بہرکیف یہ تمام باتیں ہو چکی ہیں, ہمیں آگے کے دیکھنا چاہیے کہ آگے جس طرح آپ نے سوال کیا کہ آگے کیا لائے عمل اختیار کریں گے. اب وہ اینڈ میں انہوں نے جواب دیا کہ اب وہ سپریم کورٹ میں جائیں گے. سو آبویسلی سپریم کورٹ میں کیونکہ 9 تاریخ کو ڈبل بینچ پشاور ہائی کورٹ میں یہ کیس لگا ہوا تھا, آلدو ہمیں ابھی تک اس کی وہ ملی نہیں ہے, ہمیں نوٹس نہیں ہوا سر, آلدو ہم اس میں رسپونڈنٹس میں شامل ہیں. لیکن اب چونکہ یہ سپریم کورٹ میں جائیں گے تو ظاہر ہے پھر سپریم کورٹ میں ہم بھی وہاں پہ موجود ہوں گے. اور یہ میں آپ کو کلیریفائی کر دوں کہ یہ کلیریفائی کر دے کہ اگر پی ٹی آئی جو ہے یہ اپنے بیٹ کے سمبل جو ان کو نہیں ملا اس کے خلاف اگر پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں جائے گی تو پھر آپ بھی ادھر ایک رسپونڈنٹ بنیں گے یا پارٹی بنیں گے اس کیس میں؟ ایبسولوٹلی, ڈیفینیٹلی. دیکھیے کیونکہ یہ جب ہم نے یہ کمپلین فائل کی تھی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں تو 5 دسمبر کو ہم نے کی تھی, 8 دسمبر کو پریلیمنری ہیئرنگ ہوئی, پھر 12 اور 14 اور پھر 18 کو فیصلہ محفوظ کر دیا. بائی دا وے فیصلہ جو 22 کو اناؤنس کیا وہ 21 تک ریسٹریننگ آرڈر بھی پشاور ہائی کورٹ کا ہی تھا جس میں پی ٹی آئی گئی تھی اور اس وقت یہ کہتی تھی الیکشن کمیشن سے کہ ان کو فیصلہ سے روکا جائے کہ وہ فیصلہ نہ اعلان کرے. پھر 21 کو اچانک انہوں نے اپنا موقف تبدیل کیا, انہوں نے کہا جی ان کو فوراً الیکشن کمیشن کو ڈائریکٹ کیا جائے کہ وہ فیصلہ اناؤنس کریں. پھر یہ ان کو آرڈر ہوا 24 گھنٹے کے اندر فیصلے کا, اور پھر 22 تاریخ کو انہوں نے فیصلہ دیا. تو ڈیفینیٹلی ہم سپریم کورٹ میں جائیں گے اور ہم اپنا یہ موقف رکھیں گے. ایک تو میرٹس آف دا کیس ہے کہ جو فیکٹس ہیں وہ سب کچھ ڈاکیومنٹڈ ہے, لیکن جو لارجر ایشو ہے جس پہ ہمیں سوچنا چاہیے اور فوکس کرنا چاہیے, جس کو ہم کوشش کریں گے کہ لیگلی ہم اس کو فوکس کریں کہ یہ ایک کانسٹیٹیوشنلی الیکشن ایکٹ 2017 اور جو پی ٹی آئی کا کانسٹیٹیوشن اس کے تحت یہ حق ہے پی ٹی آئی کے ممبرس کا کہ وہ اپنی قیادت کا انتخاب کر سکیں. مگر یہ جو سوال آج پوچھا گیا پی ٹی آئی کے وکلا کی طرف سے, انہوں نے یہ کہا اور یہ اس کے اندر آرڈر کے اندر موجود ہے کہ انہوں نے آرگیو کیا, شاہ فیصل صاحب بھی بہتر بتا سکیں گے, مگر انہوں نے کہا کہ جی الیکشن
کمیشن جو ہے وہ کیوں پارٹی بن رہی ہے, وہ کیوں کہہ رہی ہے کہ جی تحریک انصاف کے اندر انٹرا پارٹی الیکشنز ہونے چاہیے کہ نہیں ہونے چاہیے, وہ اس پشاور ہائی کورٹ میں پارٹی بن کے چیلنج ہی کیوں کر رہی ہے پی ٹی آئی کو؟ اس لیے کہ یہ کیونکہ they should be seen to be independent, the Election Commission of Pakistan. They are independent, لیکن دیکھیے یہ فیصلہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا تھا. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک اٹانومس کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے, اس کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ ایٹ اسٹیک ہو جاتی ہے کہ جو ان کا فیصلہ ہے اس کو وہ ڈیفینڈ نہ کرے. یہ ظاہر ہے ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسے ڈیفینڈ کرے کہ انہوں نے کن لیگل گراؤنڈز پہ, کن بیسس پہ یہ فیصلہ کیا. تو یہ اس میں کوئی ایسا پریجوڈس نہیں ہے کہ وہ اس کے لیے میدان میں آئے کہ جی ظاہر ہے ایک بڑا امپورٹنٹ ڈیسیجن تھا جس میں, اور یہ بائی دا وے یہ کوئی اچانک تو نہیں ہوا, 1.5-2 سال سے یہ پروسیس چل رہا تھا. پہلا فیصلہ ہے 23 نومبر کو, جس میں لاسٹ ان کو 20 ڈیز کی ایک اپرچونٹی دی گئی کہ آپ ٹرانسپیرنٹ انٹرا پارٹی الیکشن کرائیں. انہوں نے کرایا انٹرا پارٹی الیکشنز. اب وہ الیکشنز تو اگر آپ اس کو کہتے ہیں تو پھر الیکشنز کا نام ہی وہ تو مس نومر ہو جائے گا, کیونکہ اگر ایک کمپیوٹر میں بیٹھ کے دفتر ایک کمرے کے اندر سارے ریزلٹس مرتب کیے جائیں اور 2 درجن لوگوں کو پشاور میں اکٹھا کر کے ایک لوکیشن بھی نہ بتائی جائے اور وہاں پہ وہ نعرے لگائے جائیں کہ قبول ہے قبول ہے. ہم نے تو 1 دسمبر کو ہمیں پی ٹی آئی کے سینٹرل آفس. ٹھیک, مگر اکبر ایس بابر صاحب یہاں پہ جو وکیل ہیں پی ٹی آئی کے, انہوں نے ایک بڑا سوال کیا اور انہوں نے کہا کہ دیکھیے اس وقت جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے ان کو غیر جانبدار رہنا چاہیے, مگر چونکہ وہ پارٹی بن گئے ہیں تو وہ غیر جانبداری کا جو ایک ٹیگ ہے وہ ختم ہو گیا ہے. اس حوالے سے میں بات کروں گی اور مجھے چھوٹا سا وقفہ شامل کرنا ہے, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. اس بات کو آگے بڑھاتے ہیں. شاہ فیصل صاحب سے بھی پوچھیں گے, جو آپ نے ایک بات ضروری کی ہے اور آپ نے کہا ہے کہ جی پی ٹی آئی جو ہے وہ بھی یہ بار بار کہہ رہی ہے کہ جی الیکشنز اگر آپ نے کرانے ہیں تو پھر آپ جو ہے اس کو جلد کرائیں اور ٹائم پہ کرائیں. اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے. جو 8 فروری کا الیکشنز ہے اس حوالے سے بھی بات کریں گے. وقفہ لیتے, وقفے کے بعد پھر سے حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. آج کے جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے جس کے تحت بیٹ کا سمبل جو ہے پی ٹی آئی سے واپس لے لیا گیا ہے, اس کے اوپر بات ہو رہی ہے. شاہ فیصل صاحب آج عدالت کے اندر موجود تھے, پاکستان تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. اکبر ایس بابر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہ فیصل صاحب, اب مجھے یہ بتائیے کہ جس طرح اکبر ایس بابر صاحب بات کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی الیکشن کمیشن جو ہے وہ تو ایک طریقے سے ان کا پورا حق بنتا تھا کہ وہ آئیں اور وہ اپنے ہی فیصلے کے حوالے سے جو ہے بات کو آگے بڑھائیں. آپ لوگ کیوں کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں, الیکشن کمیشن کی تو ثوابدید ہی نہیں تھی یا الیکشن کمیشن کا حق ہی نہیں تھا کہ وہ آ کے اس فیصلے کو چیلنج بھی کریں عدالتوں کے اندر؟ دیکھیں, یہ تو ایک لیگل کویسچن تھا جو ہم نے عدالت میں اٹھایا. عدالت نے اس پہ لبکشائی کرنے کی بجائے اس پوائنٹ کو ڈی بی کے لیے رکھ دیا, ڈویژنل بینچ کے لیے, پشاور ہائی کورٹ میں. جی, تاکہ لوگوں کو سمجھ میں آ جائے. مطلب جو 2 ججز کے لیے جو ہمارے آنریبل پشاور ہائی کورٹ میں ڈی بی 2 ججز کی ہوتی ہے, ریٹ پٹیشن وہ 2 ججز سنتے ہیں, تو ان کے لیے چھوڑ دیا کہ یہ کویسچن جو ہے وہ ڈیسائیڈ کریں کہ آیا الیکشن کمیشن آ سکتی ہے کہ نہیں آ سکتی. انہوں نے اس بات پہ لبکشائی نہیں کی. اچھا ٹھیک ہے, مگر یہ پھر اب ان کے لیے چلا گیا. ٹھیک ہے, تو اب حتمی فیصلہ جو ہے وہ ڈویژنل بینچ ہی کرے گا یا سپریم کورٹ کرے گا؟ بالکل ڈویژنل بینچ کرے گا, پشاور ہائی کورٹ کا. دیکھیں, ریٹ پٹیشن پہ جو ہے وہ ڈی بی کرے گی, ڈویژن بینچ کرے گا, اور انٹرم کی حد تک جو ہے ہم چاہ رہے ہیں کہ جتنی جلدی ہو سکے, جیسے بیرسٹر صاحب کی آپ نے بات کی اور ان کی کلپ بھی چلائی, انہوں نے کہا کہ ہم آ رہے ہیں وقتی طور پہ ریلیف لینے کے لیے, ٹھیک ہے, اور آپ ہمارا کیس آپ جلد لگائیں اور ہم کو سنیں. مگر دیکھیے 19 جنوری تک ڈیٹ ہے شاہ فیصل صاحب, ڈیڈ لائن ہے, تب تک جو ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یا آپ کو بیٹ کا سمبل دینا ہے یا نہیں دینا, یہ سب کچھ 19 جنوری سے پہلے ہو جائے گا. دیکھیں, اس طرح ہے کہ ابھی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو ہے بیٹ کا جو سمبل ہے اگر وہ نہیں ملتا تو اس سے جو ہے ایک بہت بڑا بہت بڑا ایک پرابلم کریٹ ہو جائے گا. جو ریزروڈ سیٹس ہیں, مائنارٹیز کی سیٹس ہیں, کیونکہ وہ تو پھر آپ کو بھی پتہ ہے اگر سمبل نہیں ہوگا
تو وہ کیسے دی جا سکیں گی؟ نہیں وہ تو ٹھیک ہے، مگر آپ پھر شاید انٹرا پارٹی الیکشن پھر بہتر کر لیتے نا، زیادہ جمہوری کر لیتے، جس طرح اکبر ایس بابر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جس طریقے سے آپ لوگوں نے انٹرا پارٹی الیکشنز کی وہ جمہوری طریقہ نہیں تھا. دیکھیں یہ فیکٹس کی بات ہے. انٹرا پارٹی الیکشن ہمارا جس طرح سے فیئر ہوا، میرے خیال میں ایسا الیکشن پاکستان میں کسی بھی پارٹی نے کرایا ہو. ٹھیک ہے اکبر ایس بابر صاحب، آپ نے شاہ فیصل صاحب کی بات سن لی. سیکیورٹی پرووائڈ کی گئی. جی آپ نے شاہ فیصل صاحب کی بات سن لی. پولیس پرووائڈ کی گئی ہمیں، سارے میڈیا نے اس کو کور کیا. جی آپ کی بات میں نے سن لی. اس کے بعد بھی اگر شاہ فیصل صاحب، میں نے آپ کی بات سن لی. اکبر ایس بابر صاحب، آپ نے شاہ فیصل صاحب کی بھی بات سن لی. انہوں نے کہا کہ جس طرح کا الیکشن ہوا ہے میڈیا نے اس کو دیکھا دکھایا، اور اس طرح کا الیکشن کسی اور پولیٹیکل پارٹی نے نہیں کیا. دیکھیے بڑا افسوس ہوتا ہے، مجھے دکھ ہوتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی جو آج کل وکلا جو پی ٹی آئی پہ کو کنٹرول کر رہے ہیں، انفارچونیٹلی جو بیسیکلی عدالتوں میں چیمپئنز آف ڈیموکریسی بنتے ہیں، کانسٹیٹیوشنلزم بنتے ہیں، رائٹس، فنڈامنٹل رائٹس کی بات کرتے ہیں، جب وہ ایک ایسے فراڈ اور فراڈولنٹ الیکشن کو اس طرح جسٹیفائی کرتے ہیں تو بڑی دکھ کی بات ہے. کیونکہ ہمیں سب سے پہلے ہماری لوئلٹی جو ہے نا وہ ہمارے اس ملک سے ہونی چاہیے، اس آئین سے ہونی چاہیے. پارٹی بہت پیچھے آ جاتی ہے، نیچے آتی ہے. یہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ میں 1 دسمبر کو پاکستان تحریک انصاف کے سینٹرل آفس گیا اور وہاں پہ ایک ڈیلیگیشن پی ٹی آئی ممبرز کو لے کے گیا. وہ ساری چیزیں ڈاکیومنٹ ہوئی، اس کی ویڈیوز بنی، اور میں نے وہاں سینٹرل آفس کے انچارج سے یہ صرف 3 چیزیں مانگی. میں نے کہا آپ مجھے ووٹر لسٹ دیجیے، آپ مجھے نامینیشن پیپرز دیجیے، اور آپ مجھے الیکشن کے قواعد و ضوابط دیجیے. یہ 3 بڑی سمپل ڈیمانڈس تھیں، بیکاز ہم لوگ پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے تھے ڈفرنٹ کیپیسٹیز میں. تو ہمیں انہوں نے بڑے پلین مطلب ریکارڈڈ ہے وہ صاحب، انہوں نے کہا جی یہ چیزیں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی ہیں، آپ کو کیسے مگر اکبر ایس بابر صاحب مجھے ایک بات بتائیے کہ اگر پی ٹی آئی سے بیٹ کا سمبل لے لیا جاتا ہے تو کیا یہ ایک اچھا پریسیڈنٹ ہوگا؟ ماضی کے اندر ہم نے دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی ایک ان کا جو انتخابی نشان ہے لے لیا گیا تھا، اور اس سے پیچھے بھی اگر جائیں تو اس طرح کی چیزیں ہوتی رہی ہیں مقبول سیاسی جماعتوں کے ساتھ. اگر ایسا ہوتا ہے تو آپ نہیں سمجھتے کہ ایک مقبول سیاسی جماعت کمزور ہوگی اور یہ جمہوریت کے لیے اچھا نہیں ہوگا، یہ جمہوریت کو مزید جو ہے کمزور کرے گا؟ دیکھیے سب سے پہلے تو یہ کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو بلہ سمبل ہے، شاید آج کل کی جو پی ٹی آئی کو وکلا ہیں ان کو شاید معلوم بھی نہ ہو کہ اگست 2002 میں اس کو لینے کے لیے درخواست میں لے کے گیا تھا الیکشن کمیشن. نہیں مگر میرا سوال تو کچھ اور ہے. تو میں آپ کے سوال پہ آ رہا ہوں. دیکھیے امپورٹنٹ چیز کیا ہے، امپورٹنٹ چیز کیا یہ ہے کہ ہم ایک ایسی ڈیموکریسی کو چلائیں جو پرفارم نہیں کرتی، ڈیلیور نہیں کرتی، لیڈرشپ پروڈیوس نہیں کرتی، کیونکہ اس کی بنیاد کھوکھلی ہے. کیونکہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ کوئی ڈیموکریٹک نہیں ہے، وہ ایک فساد کے ذریعے، ایک فراڈ کے ذریعے ایک لیڈرشپ کو لاتے ہیں سامنے، اور وہ ہمارے مسائل کو مگر لیٹ شاہ فیصل صاحب آنسر دیٹ کوسچن. شاہ فیصل صاحب کنکلوڈنگ ریمارکس پلیز اپنے دے دیجیے، جسٹ ون لائنر یہ ہے کہ ہمیں پرسنل اٹیکس کی بجائے فوکس کرنا چاہیے اپنے اس ملک میں ڈیموکریٹک نارمز کو فلرش کرنے کے لیے، اور ہمیں انکریج کرنا چاہیے ڈیموکریسی کو. اور ہمیں جو کچھ ہو رہا ہے کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کسی ایسا کوئی ایکٹ نہ ہو جائے کہ ہمارے ملک میں خدا نہ خواستہ ڈیموکریسی کو نقصان پہنچ جائے. بہت بہت شکریہ شاہ فیصل صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. اکبر ایس بابر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین یہ جو مسئلہ ہے اب یہ سپریم کورٹ کی طرف جائے گا، مگر اور بھی کچھ لوگ ہیں جو سپریم کورٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں، انصاف کے لیے جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، اور وہ تربت سے اسلام آباد آئے ہیں، اور بہت سخت سردی ہے اس وقت اسلام آباد میں، مگر وہ سردی میں کھلے آسمان تلے بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی نظریں سپریم کورٹ پہ ٹکی ہوئی ہیں اس امید میں کہ ان کو انصاف ملے گا. وہ ہم آپ کو دکھائیں گے وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے باہر اس خون جما دینے والی سردی میں بھی بلوچ مسنگ پرسنز کے لواحقین احتجاج کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ احتجاج
23 नवंबर से जारी है और अब इसको 40 दिन का वक्त हो गया है, मगर अब भी इस कैंप में 70 से ज़्यादा फैमिलीज़ जो हैं वो मौजूद हैं, ज़्यादातर औरतें और बच्चे हैं, लेकिन इस सख्त सर्दी में भी इनका जज्बा ठंडा ना पड़ सका। इनमें ज़्यादातर जो है, जैसे कि मैंने आपको बताया, कुछ बच्चे भी हैं और हमारी उनसे बात हुई है और उन्होंने ये भी कहा है कि इनका रियासत से सिर्फ एक ही मुतालबा है और ये कि इनके प्यारों को रिहा किया जाए ताकि लोग मुसलसल इंतज़ार की अजियत से आज़ादी हासिल कर सकें। हमारी बात हुई वहाँ पे 12 साला अली शेर से। आइए आपको दिखाते हैं कि अली शेर कैसे जो है अपने मामू को ढूंढता हुआ बलूचिस्तान से इस्लामाबाद आ पहुँचा है। इस वक्त हमारे साथ 12 साला अली शेर मौजूद हैं और इनके मामू ज़हीर अहमद को अप्रैल 2015 में 13 अप्रैल 2015 में अगवा कर लिया गया था, जबरी तौर पर लापता कर दिया गया था हब चौकी से बलूचिस्तान में। यहाँ पे अली शेर कहते हैं कि जब तक उनके मामू ज़हीर अहमद नहीं मिलते वो घर वापस नहीं जाएंगे। उनके साथ उनकी वालदा आई हुई हैं माजबीन बलोच। और आपसे पूछूंगी अली शेर, अभी तो छुट्टियां हैं सर्दियों की, मगर सर्दी बहुत है, बच्चों का तो दिल चाहता है कुछ और करने का छुट्टियों में, क्यों ज़रूरी है आपका यहाँ बैठना? हम भी तो यही चाहते हैं, हम खेल कूदे, मगर ये नाकाम रियासत हमें ना खेलने देती है, ना कूदने देती है, ना पढ़ने देती है। हम पर क्यों जुल्म करती है? हम बलोच है इसलिए। मेरे मामू ज़हीर बलोच ने ना कोई गुनाह किया था ना कुछ किया था, वो एक मजदूर था। मजदूर बलोच इतना लायक बंदा है, बलोच को कलम से लड़ने भी नहीं देते हैं। ये बातें आपने कहाँ से सीखी हैं? ये बातें हम इधर ही जब सीखे, मैं अपने मामू के लिए इधर बैठा हूँ। मेरे जब कल मामू को बाजियाब नहीं करें हम नहीं यहाँ से उठेंगे। आप पढ़ना चाहते हैं, आप क्या बनना चाहते हैं अली शेर? मैं सबसे पहले प्लास्टिक सर्जन बनूंगा, बलोचों को मुफ्त इलाज करूंगा। प्लास्टिक सर्जन क्यों बनोगे? बस मेरी आखिरी ख्वाहिश यही है। अभी तो आपकी बड़ी ख्वाहिशें होंगी, आखिरी ख्वाहिश नहीं होगी, आपकी ये पहली ख्वाहिश है। प्लास्टिक सर्जन बन के क्या करोगे? बलोचों का। नाजरीन, अली शेर के साथ ही उनकी जो माँ हैं माजबीन बलोच, वो भी बैठी हुई थी और अपने भाई का जो एक तस्वीर है ज़हीर अहमद का, वो लिए बैठी हुई थी, चूँकि उनके भाई जो हैं 13 अप्रैल 2015 से जो हैं लापता हैं। इस तरह के बहुत से माएँ और बच्चे वहाँ पे मौजूद हैं। हमने कोशिश की कि हम बच्चों से बात करें, उनसे जानने की कोशिश करें कि उनको क्या समझ आ रहा है। ज़्यादातर बच्चे 10 साल से कम उम्र के भी थे, उनसे भी हमने बात की और उनको उनसे पूछने की कोशिश की कि वो यहाँ पे क्यों बैठे हुए हैं। आपको दिखाते हैं कि माजबीन बलोच जो अली शेर की वालदा हैं, उन्होंने क्या कहा अपने भाई के बारे में। क्या करें, मैं 75 सालों से, जब हम खुद छोटे बच्चे थे, हम ये देखते आ रहे हैं कि हमारे जो भाई या बहनें या माएँ हमारे साथ 75 साल के 80 साल के माएँ भी साथ हैं। इतनी बड़ी दूर से हम जो लॉन्ग मार्च करके यहाँ अपने प्यारों के लिए आए हैं। जब हम यहाँ इस्लामाबाद इंटर हुए, जो हमारा इस तरह का पुरजोश इस्तकबाल किया गया, लाठी चार्ज वगैरह करके, इसके सर पे हेलमेट मारा था, ये 2 दफ़ा बेहोश भी हो गया था, इस पे लाठी चार्ज भी हुआ था। ये कब हुआ? ये उसी दिन हुआ था जिस दिन हम इस्लामाबाद इंटर हुए थे, उसी रात। आपको पुलिस ने मारा था? जी, मुझे पुलिस टूल प्लाजे में मारा था। जब मैं एक आदमी को ले जा रहे थे, जब मैंने उसका पाँव पकड़ा, उसे जाने नहीं दिया, मेरे गर्दन के ऊपर उसने टांग रख के मुझे हेलमेट मार के बेहोश कर दिया। मैं 2 दिन हॉस्पिटल में एडमिट रहा। ये पैर पहले से ख़राब था तो पुलिस ने इसी पाँव पे उसको मारा। आप इसलिए प्लास्टिक सर्जन बनना चाहते हो? जी। अच्छा, आपके भाई के साथ क्या हुआ? मेरे भाई ज़हीर अहमद जो है मेरा कज़न चाचाजाद भाई है। वैसे इसको 13 अप्रैल 2015 को कराची एप चौकी से बस से उतार के अगवा किया गया था। उसके बाद क्वेटा प्रेस क्लब हो या कराची प्रेस क्लब या इस्लामाबाद प्रेस क्लब, जहाँ भी हमें कुछ नज़र आता था हम उसके लिए आवाज़ उठाने के लिए जाते थे। उठा के लेके गया था उसे? FIR किसके खिलाफ था? सिक्योरिटी फोर्सेस।
उस FIR का कुछ नहीं बना, कुछ नहीं मिलता है वहाँ पे FIR का। बस यही हमने फिर 52 डेज़ रेड जोन में भी धरना दिया। उस धरने में हमको वही झूठे वादे, झूठे तसल्लियाँ दे दिए गए। शाजिया मरी और राना सनाउल्लाह ने वहाँ में ये कहा गया कि आप लोग यहाँ से उठ जाएँ, 3 महीने के अंदर अंदर आपके जितने भी लापता अफराद हैं उनके हवाले से आपको डिटेल देंगे। लेकिन उस मसले को तकरीबन 1 साल से ऊपर हो गया है, उन्होंने इस इशू को फिर उठाया ही नहीं। उसी कुछ पता चला आपको किसी और के ज़रिए कि कहाँ है आपका भाई? नहीं, बिल्कुल भी किसी ने कुछ भी नहीं कहा है। बस ये ले के गए हैं, उस दिन से आज तक हमको कुछ भी नहीं पता है। अब मुझे बताइए कि ये बच्चों की छुट्टियां तो ख़त्म हो जाएंगी, फिर कब तक आप यहाँ बैठेंगे? छुट्टियां ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन अभी मजबूरी है, ज़ाहिर मजबूरी के तहत मैं खुद बीमार हूँ। और उस रात ठंड की वजह से पुलिस वाले सबको लेके गए थे, मुझे और मेरे जो साथी एक था वो माजूर था, हमको सड़क छोड़ के गए थे। मुझे इतना ठंड लगा, मैं 15 दिन तक तकरीबन 14 दिन से बीमार हूँ, सीने के मरीज़ हूँ, इस्तिमा का मरीज़ हूँ, फिर भी यहाँ तक पे बैठी हूँ। हमारी बस छोटी सी डिमांड है, अगर आप लोगों ने उनके साथ कुछ किया है हमें बता देता कि हमारी ये इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हो जाए। अगर वो ज़िंदा हैं उनके हवाले से कुछ बताएं। अगर उन्होंने कोई जुर्म किया है, आपकी अदालतें बने हुए हैं, अपनी अदालतों में उनको पेश करें, उनको जुर्म साबित हुए हो जाएं, भले उसको हमारे सामने फांसी दे में कबूल है। लेकिन यूँ किसी इंसान को जिंदानों में, टार्चर सेलों में 15-15 साल, 9-9 साल, 8-8 साल अजियतें देना कहाँ का कानून है? आपको कुछ खदशा है कि उनको टॉर्चर सेल में रखा गया? क्या उनकी वाबस्तगी किसी तंजीम के साथ थी? नहीं, किसी तंजीम के साथ नहीं थी। वो क्या करते थे? वो करते थे, वो ट्रांसपोर्ट में था। तो फिर उठाया क्यों? बस यही तो वजह है कि बलोच का नाम देकर उठा लेते हैं हर किसी को। जब उठा, अगर वो तंजीम में होता वो इधर क्या करता? वो बलूचिस्तान में क्या करता? वो पहाड़ों पर होता। इधर तंजीम का इधर रहना क्या होता? वो एक मुलाजिम था, वो नौकरी करता था, अपने बेटे का पेट पालता था। ये इन मासूमों को तंजीम करार देते हैं कि इनका उम्र तंजीम का है। सर हमारे साथ 80-80 साल की औरतें मौजूद हैं कि उनकी किसी का बेटा लापता है, किसी का भाई लापता है। इस बच्ची ने क्या गुनाह किया था? ये भी तंजीम के क्या आप बोलते हो? ये भी तंजीम में इसके पास क्या बम है? इसके जेब में बम है? ये अपने भाई अब्बू के लिए इधर आया है। इसने क्या गुनाह किया है? आप अपने अब्बू को मिले थे, जानते थे? इसका नाम जहांजेब है, मोहम्मद हसनी। जहांजेब मोहम्मद हसनी 3 मई 2016 से लापता है। कली कमरानी रोड क्वेटा से गायब हैं। क्या ये दर्जी का काम करते थे? क्यों उठाया गया इनको? तो ये तो हम इससे पूछेगा कि तुम बोलता है दहशतगर्द है। ये तो दर्जी था, ये सारा दिन दुकान में बैठा था, काम कर रहा था। ये दहशतगर्द होता है? फिर ये कपड़ा सीता था। हमारा घर का वायद ये है, हमको कोई नहीं है कमाने वाला। हमारा ये था, दिन का 400-500 लाता था। हम अपने घर में खुशहाल ज़िंदगी को हमारा बर्बाद किया। हम फ़ौज को कहता गाली देते, कैसा गाली नहीं दे फ़ौज को। हम 1 महीने 10 दिन बैठा है, हमारा पैर सूख गया, हमारा पसली को मारा, इधर हमको ऐसा लाठियों से मारा, ये सब बच्चों को, ये सब माओं को मारा। 1 महीना 10 दिन से इस सर्दी में बैठ के ये कैंप को कितना दिन है सबसे पूछो। अभी तुम लोग आया, हम 1 महीना 10 दिन अभी हमको हो गया बैठे। इसका एक लड़की 6 महीने का था, अभी 9 साल का हो गया है। वो इंतज़ार में है, नानी गया है, हमारा अब्बू को लाएगा। ऐसा खुश है, ऐसा खुशी है। अल्लाह के वास्ते हमारा बच्चों को हमको दे, हम वापस। घर पे इनका इंतज़ार हो रहा है और इनके बच्चे कह रहे हैं, इंतज़ार कर रहा है कि हमारा अब्बू आएगा। ये जो आपके भाई हैं जिनका आपने उठाया हुआ है? बेटा है इसका। बेटा है? इसका नाम क्या है? इसरार बलूच। फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट ना कोयटा में। उसके एक और दोस्त को उठाया गया था। उसकी दोस्त को 5 साल बाद रिहा किया गया, लेकिन अभी इसका बेटा अभी तक भी लापता है। 2015 से लापता है। ये तुर्बत से अकेली यहाँ पर आई है सर्दी में। सर्दी भी बहुत, इसकी उम्र भी आप लोग देख रहे हो। तुर्बत से लॉन्ग मार्च पे आपको तो पता ही होगा कितने तशद्दुद हुए हम पर। और अकेले यहाँ पर आई सिर्फ अपने बेटे के लिए एक उम्मीद लेकर, शायद मेरे बेटों को ये वापस बाजियाब करके ले जाए, वापस मेरे बेटे लौट कर आ जाए। इसकी उम्र भी आप देख सकते हो कितने छोटा बच्चा है। एक 16-17 साल का बच्चा किसी का कुछ बिगाड़ सकता है? और आपके ये आपका कौन है? ये मेरा भाई है।
4 जनवरी 2013 पसनी एयरपोर्ट के मकाम से एजेंसी वालों ने अगवा किया था। इस वक्त इसका उम्र 16 साल है, मैट्रिक का स्टूडेंट था। इसके साथ इसके दोस्त भी थे और हमने उसकी गुमशुदगी के FIR पसनी के थाने में दर्ज किया और उन गवाहों को भी पेश किया जो उस वक्त मेरे भाई के साथ थे। क्वेटा और ग्वादर कमिश्नर के सामने पेश हुए, लेकिन अभी तक हमें कतर का तक भी जवाब नहीं मिल के मेरे भाई कहाँ आए, किस हाल में है। मेरे भाई पिछले 11 सालों से लापता है और हम पिछले 11 सालों से दर पदर टोकरें खा रहे हैं। इस्लामाबाद आने का मकसद चीफ जस्टिस साहब इस कोर्ट नोटिस लें और हमारी भाई की बाजियाबी को यकीनी बनाएं। आपका नाम? आजरा बलोच। हम अपने भाई के लिए कहीं भी प्रोटेस्ट हो या धरने रैली वगैरह हो तो हम अपने भाई के लिए जाते हैं और आवाज़ उठाते थे और हमें धमकियाँ मिलती हैं कि तुम अपने भाई के लिए अगर कुछ आवाज़ उठाओगे या रैली प्रोटेस्टों में जाओगे तो हम तुम्हारे बंदे को और ज़्यादा तकलीफ देंगे, इतनी तकलीफ दें कि आप सोच भी नहीं सकते। यहाँ पे सभी जो है ना वो इंटरव्यू देना चाह रहे हैं, इसलिए चूँकि हम यहाँ पे आए हैं और हम सोच रहे थे कि आधे घंटे में चले जाएंगे वापस, मगर हमें अब घंटे से ज़्यादा हो गया है, मगर लोग ख़त्म नहीं हो रहे। लोग अपने प्यारों की तस्वीरें लिए कैमरे के सामने इंटरव्यू देना चाह रहे हैं, सोचते हैं कि शायद इस इंटरव्यू से ही उनके प्यारे उनको मिल जाएं। ये कौन है मेरी बहन? ये मेरा शोहर अब्दुल्ला है। इसे कोयटा एयरपोर्ट रोड से उठाया गया है, गैरेज गया था गाड़ी बनवाने के लिए। आप बता रही थी 2022 12 दिसंबर 2022 को एयरपोर्ट रोड से उठाया गया है, गैरेज से गाड़ी बनवाने के लिए गया था। तो उधर से 2 गाड़ी वाले वीगो वाले आए थे और उनके साथ ईगल वाले भी थे और उठाया है। अभी हमें पता नहीं कि कहाँ लेके गया है। क्या करता था वो? गाड़ियों का कारोबार करता था, गाड़ी लेता है और बेचता है। छोटू, आप कुछ कहना चाह रहे थे? आपकी मैंने बात तो कर ली। ये तो आपके अब्बू हैं जो पुलिस में थे जी, मोहम्मद रशीद जी। उनको उठाया गया 26 फरवरी 2021 को जी। ठीक है, और डेरा बुगती से आपका ताल्लुक है, मगर क्वेटा से आपके वालिद को उठाया गया। हाँ जी, यही है ना? 7 बहन भाई हो आप? जी। FIR किसके खिलाफ कराई? FIR हमने दे दिया है, उसने पुलिस वाले ने ले लिया नहीं है। और मुझे ये बताओ कि घर में क्या हालात है? घर में बहुत बुरी हालत है, माँ रोते रहता है। क्या कहता है? कहता है जिसने भी ले गए ले आओ, खुदा से दुआ मांगता है। और घर में आपके वालिद ही सारा पैसा करते थे, तो अब खर्चा कहाँ से होता है? पूरा हो जाता है? नहीं, गरीबी की हालत है। स्कूल जा रहे हो? जी। स्कूल के पैसे अम्मी भर देती है? स्कूल में क्या करे अभी? क्यों? पढ़ने का मन नहीं? मन है, पैसा नहीं है। आप मौला बख्श की बात सुन रहे थे, वो कह रहे थे कि पढ़ने का मन तो है मगर पैसा नहीं है, इसलिए चूँकि उसके वालिद जो हैं उनको इस तरह लापता कर दिया गया है। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल को कहा है कि आप यकीन दहानी कराएं, लिख के यकीन दहानी कराएं कि आइंदा से किसी भी शख्स को, किसी भी पाकिस्तानी को लापता नहीं किया जाएगा। क्या वो कराते हैं कि नहीं ये तो वक्त ही बताएगा, मगर तब तक जो है, जब तक ये समाअत फिर से नहीं होती तब तक और आगे जाके भी हमने देखा है कि जितनी भी ख़वातीन और बच्चे हैं वो खुले आसमान के तले जो है इस सख्त सर्दी में इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं इस इंतज़ार में कि उनके लापता अफराद मिल जाएं। मुनीज़ जहांगीर को इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।